हालेलुया। अच्छा, लाइट हमारी नहीं है या पूरे एरिया में नहीं है? हाँ, इसलिए इत्तेदाद भी कम है। मैं भी शायद लोग बिजली के साथ चलते हैं। खुदा मसीह में आपकी सलामती हो। अच्छा, कोई बता सकता है पिछले संडे हमने क्या सीखा था? उसके बाद हम आगे बात करेंगे जी। और 3 बातें सीखी थी हमने इफिसस की कलीसिया के ताल्लुक से। कितनी बातें? 3 बातें। कौन सी थी? पहली सी मोहब्बत। हाँ, देख तू कहां से गिरा, और फिर जो गालिब आए उसे जिंदगी के दरख्त में से फल खाने को दिया जाएगा। हालेलुया। अच्छा, पीछे आवाज आ रही? ओके। सो पहले लास्ट संडे हमने सीखा इफिसस की कलीसिया के बारे में। आज मैं चाहता हूं एक स्टेप हम आगे जाएं, हम स्मुरना की कलीसिया के बारे में सीखेंगे। और इसी तरह ये जो 7 कलीसियाएं हैं, एक एक करके मैं सारी कलीसियाओं के ऊपर पैगाम दूंगा। कोशिश करें खुद भी आए और दूसरों को भी लेकर आए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा खुदा का कलाम सीखा जाए। आमीन। सो हवाला निकालिएगा, मुकाशवा की किताब 2 बाब 8वीं आयत से लेकर 11वीं आयत तक मुकद्दस कलाम में से इसको हम पढ़ेंगे। 8 से 11 आयत जी। हवाला निकालिएगा, मुकाशवा की किताब 2 बाब और 8 से 11 आयत खुदा के कलाम में से जी। हवाला मिल गया? ओके। और स्मरना की कलीसिया के फरिश्ते को ये लिख के, जो अव्वल व आखिर है, जो मर गया था और जिंदा हुआ, वो ये फरमाता है कि मैं तेरी मुसीबत और गरीबी को जानता हूँ, मगर तू दौलतमंद है, और जो अपने आप को यहूदी कहते हैं और है नहीं बल्कि शैतान की जमायत हैं, उनके लान तान को भी जानता हूँ। जो दुख तुझे सहने होंगे उनसे खौफ न कर। देखो, अबलीस तुम में से बास को कैद में डालने को है, ताकि तुम्हारी आजमाइश हो, और 10 दिन तक मुसीबत उठाओगे। जान देने तक वफादार रह, तो मैं तुझे जिंदगी का ताज दूंगा। हालेलुया, हालेलुया। जिसके कान हो वो सुने, रूह कलीसियाओं से क्या फरमाता है। जो गालिब आए उसको दूसरी मौत से नुकसान ना पहुंचेगा। आमीन। जो क्या है? जोर से बोलो, क्या है? अच्छा, इस कलीसिया में से भी, इस पैसेज में से भी हम 3 बातें करेंगे आज। इफिसस की कलीसिया में से भी हम 3 बातें की। कौन कौन सी? तूने पहली सी मोहब्बत छोड़ी, देख तू कहां से गिरा, और जो गालिब आए। आज इसमें से भी हम 3 बातें करेंगे खुदा के मुकद्दस कलाम में से। 3 पॉइंट होंगे हमारे मैसेज के। सो इससे पहले कि मैसेज में स्टार्ट करूं, मैं चाहता हूं हम स्मरना की कलीसिया का नाम का मतलब जानें। इफिसस और फिर उसके बाद स्मरना। स्मरना के नाम का मतलब है मुर। क्या? हाँ, मुर। और ये जो मुर है, ये दुखों को जाहिर करता है। किसको? हाँ, दुखों को जाहिर करता है। और ये बड़ा खुशबूदार भी होता है, और ये फलदार भी होता है। आप इस बात को जानते हैं कि जब खुदावंद यीशु मसीह की विलादत यानी पैदाइश हुई, तो कलाम कहता है 3 मयूसी, जिनमें से एक मयूसी ने मुर पेश किया था मसीह को। क्या पेश किया था? सोना, मुर और लुबान। ये 3 चीजें पेश की गई। लेकिन खुदा का कलाम फरमाता है मसीह की पैदाइश पर मसीह को मुर पेश किया गया। ये इस बात की अलामत थी कि यीशु मसीह दुख उठाएगा। हालेलुया। तो स्मरना का नाम का मतलब है मुर। स्मरना के नाम का मतलब मुर है, और मुर दुखों की अलामत है। और जब मसीह को मुर पेश किया गया, तो वो इस बात की अलामत था कि खुदावंद यीशु मसीह जो है दुख उठाएगा, मसलूब होगा, और वो 30 दिन मुर्दों में से जी भी उठेगा। हालेलुया। और हम इस बात को जानते हैं, मसीह ने दुख उठाया और सलीब पर मुआ। और मरकस की इंजील 15 बाब 23 आयत में लिखा है, जब मसीह सलीब पर थे, मसीह को मुर मिली हुई मैं उन्होंने पेश की। ये मरकस की इंजील 15 बाब 35 आयत में लिखा हुआ है। लेकिन मसीह ने
नहीं पी, मसीह ने नहीं पी। मुर मिली मैं मसीह को पेश की गई, लेकिन मसीह ने नहीं पी। और फिर यूहन्ना की इंजील 19वां बाब 39वीं आयत में लिखा है, जब मसीह मसलूब हुआ तो यूसुफ नाम शख्स ने मसीह की लाश ली और उसने निकोदेमुस को बुलाया, क्योंकि ये यहूदियों का सरदार था, काहिन था, कह सकते हैं पास्टर था, और ये 50 सेर मुर लेकर आया। कितना? 50 सेर मुर, ताकि मसीह की डेड बॉडी को लगाया जाए। तो मुर जो है ये दुखों की निशानी है, अलामत है। हवाला नोट करें, यूहन्ना की इंजील 19वां बाब 39वीं आयत में आप निकोदेमुस का जिक्र पढ़ेंगे कि निकोदेमुस ने यीशु मसीह की डेड बॉडी के लिए, यानी लाश पर लगाने के लिए 50 सेर मुर लिया था, ऊद भी उसमें शामिल था। तो ये जो मुर है ये क्या है? मुर क्या है? मुर क्या है? आवाज ही नहीं आई। दुखों की अलामत है, दुखों को जाहिर करता है। इसलिए यीशु मसीह ने कहा जो दुख तुझे सहने होंगे। हालेलुया। ये स्मरना की कलीसिया से मसीह ने कहा, और खुदा का कलाम फरमाता है, अच्छा मुर की खुशबू फैलती कैसे है? मुर की खुशबू फैलती कैसे है? अच्छा, जब तक मुर को कूटा ना जाए, मुर को कूटा ना जाए, इसकी खुशबू नहीं फैलती, इसकी खुशबू नहीं फैलती। और गलत गौर करना है, जब तक मुर को कूटा ना जाए उसकी खुशबू नहीं फैलती। मसीह को भी कूटा गया, हालेलुया, मारा गया, हालांकि लोगों ने दबाने की कोशिश भी की, लेकिन आज आधी से ज्यादा दुनिया क्रिश्चियन है। हालेलुया। मुर की खुशबू कैसे फैली है दुनिया के अंदर? हालेलुया। जब तक मुर को कूटे ना, खुशबू नहीं फैलती। और खुदा का कलाम फरमाता है, मसीह मेरे लिए, आपके लिए उसने 39 कोड़े खाए, मारा गया, कूटा गया, उसकी खुशबू आज पूरी दुनिया के अंदर फैली हुई है। इसलिए गौर करें खुदा के कलाम पर। सुमरना की कलीसिया उस वक्त अज़ैर सानी के अंदर, दुख के अंदर, मुसीबत के अंदर थी, लेकिन कलाम कहता है कलीसिया को जब सताया गया, कलीसिया को जब मारा गया, तो कलीसिया खुदावंद यीशु मसीह की वफादार रही। और जो वफादार लोग होते हैं वही दुनिया में खुशबू बखेरते हैं। हालेलुया। उनकी खुशबू दुनिया तक जाती है। आप इस बात को जानते हैं, 12 शागिर्दों को यहूदियों ने मारने की, दबाने की कोशिश की, लेकिन उन 12 शागिर्दों ने आधी से ज्यादा दुनिया को क्रिश्चियन कर दिया था। हालेलुया, हालेलुया। कलाम कहते हैं वो जहां जहां जाते मसीह की मुनादी करते थे। गौर करो खुदा के कलाम। मुर का मतलब ये है कि जब तक उसे कूटा ना जाए उसकी खुशबू फैलती नहीं है। इसलिए गौर करो खुदा के कलाम पर कि खुदा का कलाम क्या। सुमरना शहर आज भी है, आज भी है। और सुमरना शहर इफ्सस से 45 किलोमीटर दूर है, 45 मील, 45 मील। ये 45 मील इफ्सस से दूर है, यानी कह सकते हैं कोई 50-60 मिनट लगते होंगे या 70 मिनट लगते होंगे जाने में। बाइक पे जाएंगे तो, गाड़ी पे जाएंगे तो, ये टाइम पे डिपेंड करता है, लेकिन 45 मील का फासला है इफ्सस से। और खुदा का कलाम फरमाता है इफ्सस शहर अच्छा, ये बड़ा अच्छा वेल सेटल था और इफ्सस से कम नहीं था, सेकंड नंबर पे था बुत परस्ती में। और सुमरना के इलाके के अंदर या शहर के अंदर भी लोग बुत परस्ती करते थे, और यहां पर भी मंदिर थे, लोग पूजा पाठ करते थे, देवी देवताओं को मानते थे। और खुदा का कलाम फरमाता है कि इस शहर के अंदर, जो सुमरना का शहर है, ये तुर्की के अजमीर शहर के अंदर आज भी है। अगर किसी को मौका मिले जाने का तुर्की के अंदर, तो अजमीर में जाएं। सुमरना का शहर आज भी वाक़ई है। बाकी 6 शहर नजर नहीं आएंगे कहाँ गए, लेकिन सुमरना आज भी कायम है। क्यों? क्योंकि सुमरना के लोग खुदावंद यीशु के साथ वफादार थे, और जो वफादार होगा वो हमेशा तक कायम रहेगा। हालेलुया, हालेलुया। अच्छा, पक्खियां नहीं देखना, यीशु दी सलीब देखनी है। हालेलुया, हालेलुया।
اس لیے غور کرو خدا کے کلام پر کہ یہ آج بھی قائم ہے، اور خدا ان کا کلام کہتا ہے یہاں پر مسیحیت کے خلاف سخت قانون تھے۔ کوئی بھی شخص، یہ جو میں نے پڑھا نا، یہودی جو اپنے آپ کو یہودی کہلاتے ہیں مگر ہیں نہیں، شیطان کی جماعت ہیں۔ اچھا، یہ کرتے کیا تھے؟ یہ رومیوں کے ساتھ ملے ہوئے تھے۔ اگر کوئی کرسچن پکڑا جاتا، ان کو پتہ چل جاتا کہ یہ کرسچن ہے، یہی یہودی جا کر رومنز کو بتاتے کہ یہ بندہ کرسچن ہے، رومنز آ کر اسے پکڑتے اور رومن اسے قتل کر دیتے۔ کیوں؟ کیونکہ تو یسوع مسیح کو قبول تو نے کیا ہے، تو مسیح پر ایمان رکھتا ہے۔ اس لیے مسیح نے کہا جو اپنے آپ کو یہودی کہتے ہیں اور ہیں نہیں بلکہ شیطان کی جماعت ہیں، ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں۔ اس لیے غور کریں خدا کے کلام پر۔ یہاں پر ایک شخص تھا، یوحنا کا دوست، یوحنا عارف کا، اور وہ بشپ تھا سمرنا کی کلیسیا کا، اس کا نام تھا پولیکارپ۔ وہ اس کلیسیا کا بشپ تھا، اس کلیسیا میں خدمت کرتا تھا، سمرنا کی کلیسیا کے اندر۔ اور خدا کا کلام فرماتا ہے انہوں نے اس بشپ کو، پولیکارپ کو پکڑ لیا رومنز نے، اور کہتے ہیں یسوع کا انکار کر۔ کیا کر؟ یسوع کا انکار کر۔ انہوں نے جب اس کو پکڑا، لے جا رہے تھے اسٹیڈیم کی طرف مارنے کے لیے، تو سپاہی نے رستے میں چلتے اسے کہا، کہتا ہے انکار ہی کرنا ہے، جان بچ جائے گی۔ انکار ہی کرنا ہے، جان، کہتا ہے تیری جان بچ جائے گی۔ لیکن کیا پولیکارپ کا جواب تھا؟ یہ ہسٹری کی کتاب میں لکھا ہوا ہے، بائبل میں نہیں لکھا ہوا۔ کہتا ہے میری عمر 86 سال ہے۔ کتنی؟ 86 ایئرز اولڈ مین، بندہ 86 سال دا، اور کہتا ہے ان 86 سالوں میں یسوع مسیح میرا وفادار رہا ہے، آج موقع ہے، میں کبھی یسوع کا انکار نہیں کروں گا۔ ہیلیلویا، ہیلیلویا۔ کہتا آج موقع ہے، کہندا او یسوع جڑا 86 سال میرے نہ وفادار رہا، آج میں کس طرح دا انکار کر سکنا وا؟ ارے جان دینے تک وفادار رہا، تجھے زندگی کا تاج دیا جائے گا۔ ہیلیلویا، ہیلیلویا۔ یہ سمرنا کی کلیسیا کا میسج آج میرے لیے اور آپ کے لیے۔ خداوند نے 7 خط لکھے کلیسیاؤں کو، اور کلام فرماتا ہے جو سونے کے 7 چراغ دانوں میں پھرتا ہے وہ تیری غریبی کو بھی جانتا ہے، تیرے دکھ کو بھی جانتا ہے۔ آج بہت سارے لوگ کہتے ہیں ہم غریب ہیں۔ ہم کیا ہیں؟ ہاں، ہم غریب ہیں، لیکن آج ان کے لیے پیغام ہے جو اپنے آپ کو غریب سمجھتا ہے تو ایمان میں دولت مند ہے۔ ہیلیلویا۔ کلام کہتے ہیں اگرچہ تو غریب ہے لیکن تو دولت مند بھی ہے۔ تو کہاں سے دولت مند ہے؟ تو ایمان میں دولت مند ہے، تو روحانی نعمتوں میں دولت مند ہے جو روپے پیسے سے خریدی نہیں جا سکتی۔ اس لیے غور کرو، تو ایمان میں کیا ہے؟ دولت مند۔ تیرے پاس ہمیشہ کی زندگی کی امید، یہ تیری دولت۔ تو غریب نہیں ہے۔ ہو سکتا ہے جو بہت پیسے والا ہو لیکن وہ روحانی طور پر غریب ہو، لیکن جو بہت غریب ہوگا وہ روحانی طور پر امیر ہوگا۔ ہیلیلویا۔ یسوع نے کہا میں تیری غریبی کو جانتا ہوں۔ اور خدا کا کلام فرماتا ہے مسیح کی ذات کا بیان یہاں کیا گیا، اور بیان کیا تھا؟ جو مر گیا تھا زندہ ہوا، وہ فرماتا ہے۔ ہیلیلویا۔ کیا سٹیٹمنٹ ہے! کہتا ہے جو مر گیا تھا اور زندہ ہوا وہ فرماتا ہے۔ غور کرنے والی بات ہے، کہتا ہے میں تیرے دکھوں کو بھی جانتا ہوں، میں تیری غریبی کو بھی جانتا ہوں، میں تیری اذیت کو بھی جانتا ہوں، اور میں تیری بیماری کو بھی جانتا ہوں۔ خداوند دیکھتا ہے کیونکہ وہ کلیسیاؤں میں پھرتا ہے۔ کلیسیا کے کسی گھرانے کا بھی جو حال ہے وہ مسیح سے چھپا نہیں ہے، اس بات کو یاد رکھیے گا۔ وہ آپ کی غریبی کو دیکھتا ہے۔ میں تیرے دکھوں کو بھی جانتا ہوں، میں تیری مصیبتوں کو بھی جانتا ہوں۔ خداوند دیکھتا ہے کلیسیا کے اندر۔ ہیلیلویا، ہیلیلویا۔ اور پھر مسیح نے کہا میں جانتا ہوں۔ کیوں؟ اس لیے جانتا ہوں کیونکہ میں بھی دکھوں میں سے گزرا ہوں۔ ہیلیلویا۔ میں تیرے دکھوں کو کیوں جانتا ہوں؟ مجھے کیوں سمجھ ہے؟ آج ہم کہتے ہیں نہیں، خدا ساڈا دکھ نہیں سمجھ سکتا۔ غور کرو، مسیح نے کہا میں خود بھی دکھوں میں سے گزرا ہوں، میں خود بھی۔ ایسے ایسے دکھ ہیں بائبل مقدس میں لکھے گئے، مسیح کو انہوں نے پتہ نہیں کیا کیا بول دیا۔ مسیح نے سارے دکھ برداشت کیے،
یہاں تک کہ صلیب کا دکھ بھی برداشت کیا. ہاللیلویا ہاللیلویا. اور مسیح نے فرمایا کہ دیکھ میں مر گیا تھا اب زندہ ہوں اور عبدالآباد موت اور عالم ارواح کی کنجیاں. یعنی مسیح نے کہا جب میں نے دکھ برداشت کیا تو میں موت کو جیت کر کے موت پر فتح پا کر تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا. اگر تو دکھ اٹھاتی ہے، کلیسیا سے کہا سمرنا کی، اگر تو دکھ اٹھا رہی ہے تو اس بات کو یاد رکھ، اگر وفادار رہے گی تو فتح کو حاصل کرے گی. ہاللیلویا. جیسے میں وفادار رہ کے میں نے فتح کو حاصل کیا، اگر تو بھی وفادار رہے گی تو فتح کو حاصل کرے گی. فتح کیسے حاصل ہوگی؟ جب آپ وفادار ہی نہیں رہیں گے تو فتح کہاں سے حاصل کریں گے؟ ہاللیلویا. تو مسیح نے کہا میں تیری وفاداری کو بھی جانتا ہوں. سو پہلی بات میسج میں سے آج جو ہم کریں گے، یہ تو انٹروڈکشن تھا میسج کا. پہلی بات جو ہم کریں گے وہ یہ ہے، مسیح نے کہا میں تیری غریبی کو اگر کوئی شخص کہے نا کہ خداوند ہمارے حالاتوں سے تو واقف نہیں ہے، خداوند آپ کے حالاتوں سے واقف ہے، اس کو پتہ ہے آپ کی سیلری کتنی ہے، اس کو پتہ ہے آپ کے اخراجات کتنے ہیں، خداوند آپ کی غریبی کو جانتا ہے اور خداوند کو پتہ ہے. لیکن خداوند ایسے لوگوں سے مخاطب ہے اور فرماتا ہے اگرچہ تو غریب ہے لیکن تو دولت مند بھی ہے. آمین. ایمان کی دولت جو خداوند نے ہمیں دی ہے، اس بات کو یاد رکھنا ہے. متی کی انجیل 6 باب 19، 20 اور 21 آیت، مسیح نے کہا اپنے واسطے زمین پر مال جمع جہاں کیڑا اور زنگ خراب کرتا ہے اور جہاں چور نقب لگاتے اور چراتے ہیں، بلکہ اپنے واسطے آسمان پر مال جمع کرو جہاں نہ کیڑا خراب کرتا ہے نہ زنگ اور نہ وہاں چور نقب لگاتے ہیں، کیونکہ جہاں تیرا مال ہے وہاں تیرا دل بھی، جہاں تیرا مال ہے وہاں تیرا دل بھی. ہاں، جن کے پاس مال ہے ان کا دل زمین پر لگا ہوا ہے، لیکن جن کے پاس آسمانی دولت ہے، جن کے پاس آسمانی مال ہے، ان کا دل کہاں لگا ہوا ہے؟ آسمان پر. خداوند ہمارا دل کہاں لگانا چاہتا ہے؟ آسمان کی طرف، اپنی حضوری کی طرف، اپنے جلال کی طرف لگانا چاہتا ہے. اس لیے مسیح نے کہا زمین پر مال جمع، میں تیری حالت کو جانتا ہوں، تیرے حالات میرے سامنے ہیں، کوئی بیت مجھ سے چھپا نہیں ہے. اور لوگ کہتے ہیں بھائی صاحب ہم بڑے غریب ہیں. ارے تو غریب نہیں ہے، تو ایمان میں دولت مند ہے. ہاللیلویا. تیرے پاس وہ دولت ہے جو کروڑ پتی آدمی کے پاس بھی نہیں ہے. اس بات کو ہماری پرابلم کیا ہے؟ ہم کہتے ہیں یہی برکت ہے، یہی ہے بس، اس کے علاوہ کوئی نہیں. اچھی گھڑی، روپیہ، پیسہ اور بنگلہ، بس یہی برکت ہے. ارے روحانی برکت روپے پیسوں سے آپ خرید نہیں سکتے. ہاللیلویا. جو مسیح نے اپنے ایمان رکھنے والوں وفادار لوگوں کو فری میں بانٹی ہوئی ہے کہ لو استعمال کرو. اور ایمان جو ہمیں دیا گیا ہے، لوگ جب ہمارا ایمان دیکھتے ہیں، ایمان کا پریکٹیکل دیکھتے ہیں، تو وہ کہتے ہیں ان کا یسوع آج بھی کام کرتا ہے. اور کرتا کیسے ہے؟ ایمان پر کرتا ہے. ایمان کی دولت پیسوں سے خریدی نہیں جا سکتی، اس بات کو یاد رکھیے. ہاللیلویا ہاللیلویا. شفا دینے کی دولت پیسوں سے خریدی. پطرس اور یوحنا نے کیا کہا؟ سب سے پہلے ان چیزوں سے اس مفلوج کی توجہ کو اٹھایا. کہتا نہ ہی سونا ہے نہ ہی، تو پھر ہے کیا؟ یسوع نام سے اٹھ. اور نہ تینو سونا اٹھا سکیا نہ تینو چاندی اٹھا سکی. اگر تینو کوئی اٹھائے گا تو یسوع کا نام اٹھائے گا. ہاللیلویا ہاللیلویا. یہ ساری دولتوں سے بڑھ کر، لیکن ابلیس نے ہماری آنکھیں دولت کی طرف لگائی ہوئی ہیں. چل رادن ایک کر دولت کما. مسیح نے کہا انسان ساری دنیا حاصل کرے اپنی جان کا نقصان اٹھائے تو کیا فائدہ ہے؟ کوئی فائدہ؟ کوئی فائدہ نہیں ہے. اس لیے خداوند نے سمرنا کی کلیسیا سے کہا میں تیری غریبی کو جانتا ہوں کہ تو غریب ہے. اچھا لوگ کرتے کیا تھے؟ یہ غریب کیوں تھے؟ وجہ کیا تھی غریبی کی؟ جیسے ہی رومیو کو پتہ چلتا تھا کہ اس نے یسوع کو قبول کیا ہوا ہے، یہ یسوع کو مانتا ہے، وہ آتے اس کو تو مارتے ہی لے جاتے، اس کا مال اسباب بھی ساتھ لے جاتے.
جو اس نے جمع کیا ہوتا تھا وہ سب لے جاتے تھے، بندہ کنگال ہو جاتا تھا۔ مسیح نے کہا میں تیری غریبی کو جانتا ہوں لیکن تو دولت مند ہے۔ ہاللیلویا ہاللیلویا۔ یہ سمرنا کی کلیسیا کو پیغام دیا یسوع نے، کہتا ہے جو مر گیا تھا وہ فرماتا ہے، جو مر گیا تھا اور جو زندہ ہوا وہ فرماتا ہے، اور کوئی نہیں فرماتا، مسیح خود فرماتا ہے کلیسیا کے لیے۔ ہاللیلویا۔ تو آج ہم خدا کے کلام میں سے دیکھ رہے ہیں کہ سمرنا کی کلیسیا، اور اگر آپ زمین پر دکھ اٹھا رہے ہیں، غریبی کے اندر ہیں، تو اس بات کو یاد رکھیے گا غریب لوگوں کے لیے ایک کامل امید ہے۔ کلام کہتا ہے جب غریب لازر مرا تو کہاں گیا، اور جب امیر شخص مرا تو کہاں گیا؟ ہاں، غریبوں کے لیے امید ہے۔ ہاللیلویا۔ اور زندہ امید خدا کی کامل حضوری ہے۔ اگر آپ دکھوں کو، غریبی کو برداشت کرتے ہیں تو اس بات کو یاد رکھیے گا آپ ایمان میں، نجات میں دولت مند ہیں، جو دنیا دولت سے بھی خرید نہیں سکتی۔ آمین ہاللیلویا۔ شہر سامریہ کے اندر جب لوگوں نے فلپس مبشر کی منادی پر مسیح کو قبول کیا تو مبشر نے خادموں کو بلایا، پطرس اور یوحنا آئے، کہاں پر؟ سامریہ کے اندر۔ اور کلام کہتا ہے جب پطرس اور یوحنا نے لوگوں پر ہاتھ رکھے تو وہ روح القدس سے بھر گئے۔ وہاں ایک جادوگر تھا، نوٹاں دی گٹھی لے کے آیا۔ پطرس نے کہندا اے گٹھی پھڑ، خادماں نوں اج بھی آفر ہوندی جے پیسے دی گل یار، کئی تے پھڑ لیندے نے، لیکن کئی پطرس وغیرہ کہندے نے تیرے روپے تیرے ساتھ غارت ہوں، تو نے خدا کی بخشش کو روپوں سے تولنے کی کوشش کی۔ خدا کی بخشش روپے سے تولی نہیں جا سکتی، اس بات کو یاد رکھیے گا۔ ہاللیلویا۔ خدا جو گفٹ دیتا ہے نا بندے کو، وہ روپے پیسوں سے ہم لے نہیں سکتے۔ آمین ہاللیلویا۔ لگتا ہے گرمی زیادہ لگ رہی ہے۔ ہاللیلویا۔ آئیں زوردار تالیاں بجائیں خدا کو بلائیں۔ خدا کا کلام ایوب کا خط 2 باب 5 آیت، کلام فرماتا ہے اے میرے پیارے بھائیوں، اے میرے بھائیوں، پیارے، اچھا سب نو پیارا کہہ رہے ہیں، سب نو پیارا کہہ رہے ہیں، اے میرے بندہ جنجدہ بھی ہے انہاں سارے نو کہنے پیارو ہیں، اے اسی رنگ وینے تے نئے نقش وینے، کلام نہیں جے ویندا، یہ ساڈے عادت پائی جاندی ہے، لیکن وہ کہندا ہے اے میرے پیارے بھائیوں، بندہ جنجدہ بھی انہوں پیارا کیا ہو، لیکن کیوں؟ کیونکہ خدا سب کو پیار کرتا ہے۔ آمین۔ اے میرے پیارے سنو، کیا خدا نے اس جہاں کے غریبوں کو ایمان میں دولت مند اور اس بادشاہی کے وارث ہونے کے لیے برگزیدہ نہیں کیا جس کا اس نے اپنے محبت رکھنے والوں سے وعدہ کیا ہے؟ ہاللیلویا۔ تو ہم کیا ہیں ایمان میں؟ کس نے کیا دولت مند؟ خدا نے کیا، ایمان میں دولت مند ہے، بادشاہی کے وارث ہیں، اس نے ہمیں بلایا ہے، برگزیدہ کیا ہے۔ اس لیے اگر آج آپ غریبی کے اندر ہیں تو دکھ اور غم کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ ایمان میں دولت مند ہیں۔ ہاللیلویا ہاللیلویا۔ اس لیے بہت زیادہ ضروری ہے۔ اچھا، یہ وارث کون ہوں گے آسمان کی بادشاہی کے؟ جنہوں نے نئی پیدائش کا تجربہ حاصل کیا ہے، جنہوں نے ابھی تک یسوع کو قبول نہیں کیا، اس بات کو یاد رکھیے گا وہ کبھی بھی آسمانی نعمتوں، آسمانی برکتوں یا آسمان کی بادشاہی کے وارث نہیں ہو سکتے۔ جنہوں نے مسیح کو قبول کیا ہے، نئی پیدائش کا تجربہ کیا ہے، وفاداری سے اس کے ساتھ چلتے ہیں، وہی آسمانی خزانوں کے وارث ہیں۔ اور اگر آپ مسیح میں آ گئے ہیں لیکن قائم نہیں رہے تو اس بات کو یاد رکھیے گا آسمان کی بادشاہی میں آپ کی جگہ نہیں ہے۔ اس لیے یہ بے حد ضروری ہے۔ مسیح نے کہا سچی کلیسیا جو ہوتی ہے، وفادار کلیسیا جو ہوتی ہے، وہ مسیح کی تعلیم پر عمل کر کے چلتی رہتی ہے، وفاداری سے چلتی ہے۔ ایماندار کبھی ڈاواں ڈول نہیں ہوا، اس بات کو یاد رکھیے گا۔ غیر ایماندار شخص جو چرچ صرف اپنے مفاد کے لیے آتا ہے کہ میں جاؤں گا میرا کام ہو جائے گا، جب اس کا کام نہیں ہوتا خدا دیکھ رہا ہوتا ہے اور وہ بندہ 2-4 سنڈے بعد غائب ہو جاتا ہے۔ اس بات کو یاد رکھیے۔ کیوں؟ کہتا ہے دعا کرنا کرانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، کام ہی نہیں ہو رہا، لیکن خدا وفاداری دیکھ رہا ہوتا ہے۔ ہاللیلویا۔ کچھ لوگ صرف اور صرف اپنے کام کی غرض سے چرچ آتے ہیں، اس بات کو یاد رکھیے۔
کہ ہمارا یہ کام ہو جائے بس. لیکن خدا دلوں اور گردوں کو جانچنے والا خدا ہے. وہ دیکھتا ہے انسان کہ کتنا میرا وفادار ہے. یا صرف اپنے کام نہیں آیا ہے. خداوند یسوع سمرنا کی کلیسیا کی وفاداری کی تعریف کر رہا تھا. تو مصیبت بھی اٹھاتا ہے, تو غریب بھی ہے, میں تیری غریبی کو بھی جانتا ہوں, تیری ساری باتیں میرے سامنے ہیں, میں سب کچھ دیکھ رہا ہوں, لیکن تو ایمان میں دولت مند ہے. آمین, ہاللویا. اس لیے بہت زیادہ ضروری ہے کہ ہم کیا کریں جی, کیا کریں, وفادار رہیں. ہاللویا. اگر آپ غریب ہیں تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ امیر نہیں ہو سکتے. آپ امیر ہو سکتے ہیں. آپ امیر کیسے ہوں گے جی؟ متی کی انجیل 6 باب 33 آیت میں لکھا ہے, پہلے اس کی راست بازی اور کس کی تلاش کرو. ہاں, تو یہ ساری چیزیں تمہیں مل جائیں گی. کن کو؟ مبارک ہے وہ جو دل کے غریب ہیں, مبارک ہے وہ جو اسودہ ہوں گے. مسیح نے کہا اسودہ ہوں گے مبارک بادیوں میں. مسیح نے کہا اگر دل کے غریب ہیں, کدے جیب دے نہیں, دل دے. دل کے غریب یہاں سے بندہ جیب دا غریب ہو یا نہ ہو, دل دا غریب ہونا چاہیے, احساس ہونا چاہیے لوگوں کے لیے. اس لیے یہ بہت زیادہ ضروری ہے. ہاللویا. سو پہلی بات کیا تھی؟ میں تیری غریبی کو جانتا ہوں. سو دوسری بات جو ہم کریں گے وہ ہے زندگی کا تاج. کون سا؟ جان دینے تک بھی وفادار رہ تو میں تجھے زندگی کا تاج دوں گا. خدا وفاداری مانگتا ہے آپ سے اور کچھ نہیں مانگتا. اس بات کو یاد رکھیے. خدا کیا چاہتا ہے؟ وفاداری. آپ وفاداری سے چلیں. جو چیزوں کے پیچھے آپ بھاگتے ہیں وہ چیزیں آپ کے پیچھے بھاگیں گی اگر آپ نے مسیح کو پا لیا. ہاللویا. آپ مسیح کے پیچھے بھاگیں, چیزیں آپ کے پیچھے بھاگے گی. مسئلہ یہ ہے مسیح کو چھوڑ کے چیزوں کے پیچھے بھاگتے ہیں. اگر کوئی شخص سائے کے پیچھے بھاگے گا, آپ سایہ پکڑ سکتے ہیں؟ آپ جتنا بھاگیں گے سایہ اتنا آگے جائے گا. اس بات کو یاد رکھیے گا. ہم سائے کے پیچھے بھاگتے ہیں جس کو ہم پکڑ نہیں سکتے, لیکن جو حقیقت ہے اور وہ یسوع ہے اس کو پکڑنے کی کوشش کریں. یسوع مسیح دولت مند ہے. ہاللویا. خزانوں کا مالک ہے. تیری ہر ایک ضرورت کو پورا کرنے کی قدرت رکھتا ہے. اس لیے خدا کا کلام فرماتا ہے جان دینے تک وفادار رہ تو میں تجھے کیا دوں گا؟ زندگی کا. یسوع مسیح نے خود کہا کہ جو دکھ تجھے سہنے ہوں گے ان سے خوف. جو دکھ تو سہنے ہوں گے, کیونکہ کلام کہتا ہے, مسیح نے خود کہا جو دکھ تجھے سہنے ہوں گے ان سے خوف نہ کر. اچھا, یہ نصیحت کی مسیح نے کہ ان سے خوف نہیں کرنا. جو دکھ آئیں گے خوف نہیں کرنا. اچھا, مسیح نے کیوں کہا خوف نہیں کرنا؟ وجہ کیا ہے؟ خوف آپ کے ایمان کو کمزور کر دیتا ہے. خوف کیا کرتا ہے؟ ایمان کو. لوگ ایویں اپنے سائے تو بھی ڈر جاندے ہیں. میں صحیح بتا رہا ہوں آپ کو, ایویں ڈرے پھر دیں. اور ابلیس خوف ڈالتا ہے ایویں کہنے کہ مینوں اوتھے کچھ ہے نظر آ گئی. اگر آپ دعا کرنے والے ہیں تو آپ کو کوئی شے نظر نہیں آ سکتی سوائے یسوع کے. ہاللویا. آپ کو یسوع نظر آئے گا. ایویں ڈرتے پھر دیں. مسیح نے کہا جو دکھ تجھے سہنے ہوں گے ان سے خوف نہ کر, کیونکہ خوف تیرے ایمان کو مضبوط نہیں کرے گا بلکہ ویک اور کمزور کرے گا. اس لیے خداوند کبھی نہیں چاہتا کہ ہمارا ایمان کیا ہو؟ ویک ہو, ہمارا ایمان کمزور ہو. خداوند کے یہ الفاظ تسلی بخش ہیں. جب یہ لفظ بولے جاتے ہیں کہ خوف نہ کر, اس کا مطلب ہے یسوع ہمارے ساتھ ہے. ہر حال میں, ہر دکھ میں, ہر مصیبت میں, ہر تنگی میں, ہر غریبی میں, ہر بیماری میں یسوع ہمارے ساتھ ہے. کچھ لوگ سمجھتے ہیں بیماری کے اندر شاید خدا ہمیں چھوڑ گیا ہے یا بھول گیا ہے. ایسا ہرگز نہیں ہے. ایسا ہرگز نہیں ہے. خداوند کبھی انسان کو نہیں چھوڑتا. میں نے اس دن بھی بتایا تھا جو خالق ہے وہ مخلوق کو کبھی نہیں بھولتا. اس بات کو یاد رکھیے گا. وہ خالق ہے, مخلوق کو کبھی نہیں بھولتا. مخلوق کو بھول جاتی ہے, خالق مخلوق کو کبھی
نہیں بھولتا. اس لیے غور کریں خدا کے کلام پر کہ مسیح نے کہا جو مصیبتیں جو غیر ثانی تجھے برداشت کرنی پڑے گی تجھ پر آئیں گی ان سے خوف نہ کرنا. عیسیوں کے خط میں لکھا ہے 6 باب کی 16ویں آیت میں ایمان کی سپر لگا کر لگا کر شریر کا مقابلہ کرو جو وہ تیر آپ کے اوپر چلاتا ہے. ایمان سے آپ مقابلہ کر سکیں گے. اور جب آپ کے اندر ایمان ہوگا ہر قسم کا دکھ ہر قسم کی ٹینشن ہر قسم کی پریشانی ہر قسم کے حالات سے آپ ڈٹ کر مقابلہ کریں گے اور حالات آپ ہی شرمندہ ہو جائیں گے کیونکہ آپ کے حالات آپ کے یسوع کے آگے ٹھہر نہیں سکتے. ہیلیلویا ہیلیلویا. آپ کے حالات خود ہی شرمندہ ہوں گے کیونکہ یسوع کے آگے کوئی بھی نہیں ٹھہر سکتا. اس لیے غور کریں خدا کے کلام پر. مسیح نے خود کہا جو دکھ تجھے سہنے ہوں گے جو مصیبتیں تجھے سہنی ہوں گی ان سے خوف نہ کر. اس لیے آج ہم کہتے ہیں خدا میرے تے مصیبت نہ آئے. خدا میرے تے مصیبت. لوگ ڈرتے ہیں. میں آپ کو بتاؤں کتنے لوگ ڈرتے ہیں مصیبت نہیں آنی چاہیے جی. ہاں لوگ ڈرتے ہیں. میں آپ صحیح بتا رہا ہوں لوگ ڈرتے ہیں کہ مصیبت نہ آئے. ایوب کے خط میں لکھا ہے جب تک تو مجھے تائے گا نہیں میں سونے کی مانند نکھر کر باہر نہیں آؤں گا. ہیلیلویا. ایوب کی کتاب میں لکھا کہتا ہے جب تک تو مجھے تائے گا نہیں سونے کی طرح بٹھی میں ڈال کر میں صاف ہو کر کلین ہو کر کلیئر ہو کر پاک ہو کر باہر نہیں آؤں گا. اس لیے وہ ہمیں تاتا ضرور ہے بٹھی میں ڈالتا ضرور ہے. میں کبھی کبھی غور کرتا ہوں کہ خدا کیسا عظیم ہے. صدرک میثق اور عبدالنجو کو بٹھی میں سے نہیں بچایا کہ وہ نہ جائیں. چلے گئے اگلے سٹ دیتا بن کے. سٹیا کہ نہیں سٹیا؟ ہاں پھینک دیا. بٹھی سے نہیں بچایا بٹھی میں بچایا. ہیلیلویا ہیلیلویا. بٹھی سے نہیں بچایا بٹھی میں بچایا. اور یہ بھیت ان پر کھلا اور بادشاہ کہتا ہے یہ 3 پھینکے تھے چوتھا کون ہے؟ یہ چوتھا وہ ہے جب ایماندار پکارتے ہیں تو ان کے درمیان آ جاتا ہے. ہیلیلویا. یہ چوتھا وہ ہے جو ابھی آیا ہوا ہے. یہ چوتھا وہ ہے جو آپ کے بلانے پر آ جاتا ہے اور اس نے خود کہا جہاں 2 یا 3 میرا نام لیں گے میں ان کے درمیان میں ہوں. یہ چوتھا وہ ہے. کہتا 3 بندے پھینکے باندھ کر چوتھا کون ہے؟ ارے چوتھا خالق ہے جو مخلوق کو کبھی نہیں بھولتا. لوگ سمجھتے دکھا جیسا انو چھٹ گیا. آپ کو دکھوں میں نہیں چھوڑ سکتا ہوں. آپ کو تکلیف میں نہیں چھوڑے گا. آپ کو عذیر ثانی میں نہیں چھوڑے گا. آپ کو غریبی میں نہیں چھوڑے گا. آپ کو آپ کی بٹھی میں نہیں چھوڑے گا. اس لیے غور کرو خدا کے کلام پر. جو دکھ تجھے سہنے ہوں گے دکھ دیے گئے پھینکا گیا آگ میں لیکن خداوند نے مرنے نہیں دیا. آج بھی ہمارے لوگ دکھ اٹھاتے ہیں اذیتیں بھی اٹھاتے ہیں. مسیح کے نام پر لعن طعن بھی کی جاتی ہے لیکن مسیح نے کہا جو آخر تک برداشت کرے گا وہ نجات پائے گا. آمین. ہاں حوالہ پڑھ سکتے ہیں متی کی انجیل 10واں باب 22ویں آیت. اس کو نوٹ کریں گھر جا کر پڑھیے گا. جو آخر تک برداشت کرے وہ کیا کرے گا؟ نجات پائے گا. ہم اس لیول پر آتے نہیں کہ خداوند ہم دکھ برداشت کریں. ہم کہتے ہیں نہیں دکھ ہے سیڈ تو ہو کے لنگ جان. ساڑھے حل نہ ساڑھے حل. ارے جب تک آپ کو بتائے گا نہیں آپ مضبوط نہیں ہوں گے. خدا بیماریوں میں سے نکال کے لاتا ہے اور پھر بحال کر دیتا ہے. ہیلیلویا ہیلیلویا. رات کو ہم یہاں بیٹھے ہوئے تھے ہماری بات چیت ہو رہی تھی تو ہم دیکھ رہے تھے ایوب کی زندگی میں کہ خدا نے اس کو ڈبل پورشن بلیسنگ دی. ڈبل پورشن ایسے ہی ہے لیکن خدا نے بچے ڈبل نہیں دیے. بچے جتنے تھے اتنے ہی دیے. بچے جتنے تھے اتنے دیے. باقی ہر شے ڈبل کر کے دی تھی. ہیلیلویا ہیلیلویا ہیلیلویا. بچے ڈبل کر کے نہیں دیے. بچے جتنے تھے اتنے ہی دیے. خدا سب کچھ کر سکتا ہے. اس بات کو یاد رکھیے گا. خدا نے حالانکہ کمٹمنٹ کس کی تھی؟ ابلیس کی اور خدا کی. ایوب کہاں آیا؟ ایماندار تھا. برداشت کس نے کیا؟ جی ہاں خدا نے ابلیس کو چیلنج دیا کہ جا تو پھر جو کچھ کر سکتا ہے کر اس کا. اور خدا کا کلام فرماتا ہے وہ ثابت قدم رہا اور اس نے کہا میرا مخلصی دینے والا زندہ ہے آخر کو وہ میرے پاس کھڑا ہوگا. ہیلیلویا ہیلیلویا
हमारी भी यही उम्मीद होनी चाहिए। सुमरना की कलीसिया की भी यही उम्मीद थी। वो जिंदा मसीह ने पहले बताया उनको, जो मर गया था जिंदा हुआ वो फरमाता है। हालेलुया। मैं तेरी मुसीबत को जानता हूँ, मैंने पता तेरे ना की होंडे है। अच्छा, लोग ऐसे गिले करते, पता नहीं खुदा कितने टुर गया, सुनते ही नहीं। ऐसे भी गिले मैंने सुने हैं लोगों के, साड़ी तो सुनते ही नहीं। अरे वो तुझे देख रहा है। हालेलुया। उसका प्लान, उसका मंसूबा तुझे बाद में समझ में आएगा खुदा तेरी जिंदगी से क्या चाहता है। आमीन। हालेलुया। जब तक ताए ना बंदे को, तब तक बंदा निखरता नहीं है। खुदावन ने सुमरना की कलीसिया को भी ताया, और ऐसा ताया वो आज भी तुर्की के अजमीर शहर में उसका नाम है। हालेलुया। बाकी 6 की 6 कलीसियाएं खत्म हो गई, 1 बाय 1 करके हम इसके ऊपर भी गौर करेंगे। 6 की 6 कलीसिया खत्म होगी, लेकिन 7वीं जो सुमरना की कलीसिया है, इसका नाम आज भी तुर्की के शहर अजमीर के अंदर है। और ये तुर्की का सबसे ज्यादा ब्यूटीफुल सिटी है, सबसे प्यारा शहर अजमीर, जिसके अंदर ये सुमरना की कलीसिया उस वक्त पाई जाती थी। ये आज भी कायम है। क्यों? क्योंकि वो वफादार निकले। हालेलुया। गरीबी बर्दाश्त की, तंगी बर्दाश्त की, दुख बर्दाश्त किया, इधर उधर नहीं भागे, वफादार रहे। उनका नाम आज भी है। हालेलुया। हालेलुया। मुकद्दसों के ताज जो खुदा देगा, मुकद्दस लोगों के ताज जो उन्हें क्रॉन्स जो पहनाए जाएंगे, ये बड़े जबरदस्त हैं। जब मैं इनके बारे में पढ़ रहा था खुदा के कलाम में से कि खुदावंद कैसे ताज, तो एक रास्तबाज शख्स या एक मुकद्दस शख्स, ईमानदार शख्स 5 किस्म के ताज हासिल कर सकता है। कितने? 5। हाँ। अच्छा, पहला ताज सोने का ताज है। कौन सा ताज है? हाँ, सोने का ताज। अच्छा, ये उस बंदे को दिया जाएगा जो निजात याफ्ता है, जिसने निजात पाई है। हवाला पढ़ें, बल्कि नोट डाउन कर ले। मुकाशवा की किताब 4 बाब 4 आयत, 4 बाब की 4 आयत है। और ये उस शख्स को पहनाया जाएगा सोने का ताज जो निजात याफ्ता है, जिसने निजात पाई है, जिसने मसीह को कबूल किया है, जिसने मसीह को शख्सी निजात दहिंदा माना है। ये सोने का ताज उसको पहनाया जाएगा। और दूसरा ताज रास्तबाजी का ताज है। कौन सा? हाँ। और ये ताज उन ईमानदारों को दिया जाएगा जो डेली, हर रोज, बिला नागा इस जमीन पर मसीह में रहते हुए रास्तबाजी की जिंदगी बसर करते हैं। डेली झूठ नहीं बोलते, डेली झगड़ा नहीं करते, डेली किसी ना किसी के पीछे बातें नहीं करते। ऐसे लोग रास्तबाजी में जो जिंदगी बसर करेंगे, उनको रास्तबाजी का ताज दिया जाएगा। हवाला नोट डाउन करें, 2 तिमोथियस 4 बाब 8वीं आयत। ये रास्तबाजी का ताज है जो आप हासिल कर सकते हैं, लेकिन हम इधर उधर की खट्टी मीठी कर करा के सारी रास्तबाजी पर पानी फेरते हैं अपनी। और रास्तबाजी कहां गई जी? रोजमर्रा की जिंदगी में जो अपने आप को रास्तबाज ठहराएगा, खुदावंद उसे रास्तबाजी का ताज भी देगा। हालेलुया। जोर से कहेंगे हालेलुया। इसलिए पहला ताज कौन सा? सोने का ताज, निजात याफ्ता लोगों के लिए। दूसरा रास्तबाजी का ताज, जो रास्तबाज हो गए हैं, मसीह में आ गए हैं, हर रोज अपनी जिंदगी मसीह के कलाम के मुताबिक गुजारते हैं, उनको रास्तबाजी का ताज भी पहनाया जाएगा। हालेलुया। और फिर तीसरा ताज, जिंदगी का ताज। कौन सा? जिंदगी का ताज। अच्छा, ये शहीदों के लिए है। किसके लिए? किसके लिए? जो शहीद होते हैं उनके लिए है, मसीह के नाम पर जिनको शहीद किया जाता है, जिनको मारा जाता है या कत्ल कर दिया जाता है, ये जिंदगी का ताज उनके लिए है। मैं क्या चाहता हूं, ये हवाला पढ़ ही लो, मुकाशवा 2 बाब 10वीं है। पढ़ेंगे जल्दी से, मुकाशवा 2:10। जो तुझे सहने होंगे उनसे खौफ ना कर। देखो, इब्लीस तुम में से बाज को कैद में डालने को है। बाज को कैद में डालने को है, डालेगा, कैद में भी डालेगा। इब्लीस तुमको कैद में डालने को है, बंदा जाएगा, कैद में जाएगा जी, ताकि तुम्हारी आजमाइश हो। ताकि तुम्हारी आजमाइश हो। 10 दिन तक मुसीबत उठाओगे। हाँ, 10 दिन तक मुसीबत उठाओगे। उठाओगे। जान देने तक भी वफादार रह। जान देने तक वफादार रह।
तो मैं तुझे जिंदगी का ताज, कौन सा ताज? जिंदगी का ताज, कौन सा ताज? जिंदगी का ताज उस बंदे के लिए जो वफादारी में रहते हुए अपनी जान दे भी दे तो मसला नहीं है। पोलीकार्प ने दी, स्मरना के बिशप ने, उसने कहा 86 साल मैंने उसकी खिदमत की, वो मेरे साथ वफादार रहा, मैं आज उसका इनकार नहीं कर सकता। हालेलुया, हालेलुया। इस बंदे ने जिंदगी का ताज हासिल किया। पौल ने हासिल किया, पतरस ने किया, शहीद हुए, स्टीफनस ने किया, शहीद हुए। जो शहादत लेंगे खुदावंद जिंदगी का ताज भी उन्हें पहनाएगा। हालेलुया। लेकिन वफादार रहकर अबलीस पकड़वाएगा भी, मरवाएगा भी, कोड़े भी लगवाएगा, जेलों में बंद भी करवाएगा। लेकिन गौर करो, मसीह ने कहा जान देने तक तो मैं तुझे जिंदगी का ताज पहनाऊंगा। हालेलुया, हालेलुया। ईमानदार 5 किस्म के ताज हासिल कर सकते हैं, इस बात को याद रखिएगा। ये हम साढ़े ते डिपेंड करता है कि परसेंटेज कितनी लेनी है, 75, 55, 85 या फिर 95 या फिर 100%। हालेलुया। ये साढ़े ते डिपेंड करता है कितने लेने हैं। उसने रखे हुए हैं। पहला कौन सा था? दूसरा, तीसरा जिंदगी का, चौथा जलाल का। चौथा कौन सा? जलाल का ताज। अच्छा, ये चरवाहों के लिए है। किसके लिए है? जो चरवाहे हैं, जो गल्लाबानी करते हैं, भेड़ें चारते हैं, कलीसिया की निगहबानी करते हैं, उनके लिए है। कौन सा ताज? पहला पतरस 5वां बाब 4थी आयत। जब गल्लाबान जाहिर होगा यानी यीशु आएगा तो ये सेहरा, यहां लिखा है सेहरा, लेकिन ये जो सेहरा लफ्ज लिखा है इसका मतलब भी ताज है। इसका मतलब भी जो माथे पर पहना है। सेहरा कितने पाया जाता है जी? सेहरा कितने बनया जाता है? हाँ, मथे ते बनया जाता है। हालेलुया। लेकिन ये सेहरा जो है ये भी माथे पर ही लगाया जाएगा। ये क्राउन है, ये गल्लाबानों को दिया जाएगा, चरवाहों को दिया जाएगा जो मसीह की खिदमत गुजारी का काम करते हैं। हालेलुया। ये हम साढ़े ते डिपेंड करता है काम करने के अंदर, ये हमारे ऊपर डिपेंड करता है कि जी से करते हैं, कैसे करते हैं। कलाम कहता है जो कुछ करते हो ये जानकर करो कि किसके लिए? किसके लिए? हाँ, खुदा के लिए करते हो। हालेलुया। और जो बंदा ये जानकर करेगा कि खुदा के लिए करता हूं, खुदावंद उसको भी ताज पहनाएगा। आमीन। क्यों? क्योंकि वो भी खिदमत गुजारों में ही आता है। और फिर 5वां ताज, कभी ना मुरझाने वाला ताज, जिसकी चमक कभी भी मांद नहीं पड़ेगी, जो मुरझाएगा नहीं कभी भी। ये पालूस ने लिखा पहला करंथियों 9वां बाब 25 आयत के अंदर, कभी ना मुरझाने वाला ताज है। ये ऐसा क्राउन है, ये ऐसा ताज है जो दिया जाएगा, ऐसा सेहरा पहनाया जाएगा। तो ईमानदार 5 किस्म के ताज हासिल कर सकते हैं अगर जिंदगी ठीक हो तो। अगर जिंदगी हाँ ठीक हो तो खुदावंद ये देना चाहता है। हालेलुया। और मैं पढ़ रहा था, ये बड़ी जबरदस्त बात है। ईमानदार खड़े होंगे और मसीह खुद ताज दे रहा होगा कि एला ए तेरा, एला ए तेरा, एला ए तेरा। हालेलुया। यकीन माने इस बात ने मुझे इतनी कुव्वत दी। आज कल भी मैंने इसको पढ़ा, आज सुबह फिर मैंने पढ़ा कि यीशु खुद खड़ा होगा ईमानदारों, खिदमत गुजारों के दरमियान और आप ही ताज दे रहा होगा। ये तेरा ताज है, ये तेरा ताज है। हालेलुया, हालेलुया। कभी ना मुरझाने वाला, जिसकी चमक धमक कभी नहीं जाएगी और उसकी शाइनिंग हमेशा बरकरार रहेगी, जिन्हों जंग जुंग भी नहीं लगता है। लग जाता ना, हारा जंग जुंग लग ही जाता है, क्राउन्स को जंग लग जाता है ना, यस। लेकिन उन्होंने नहीं लगेगा। क्यों? क्योंकि वो खुदावंद यीशु मसीह की तरफ से दिया जाएगा। हालेलुया। उसकी चमक हर वक्त रहेगी। हालेलुया। जोर से कहेंगे हालेलुया। हुण नारा को ठीक होया, जो ताजा की गल आई है ना, हुण नारा ठीक हो गया। आमीन। ईमानदारों को पहनाए जाएंगे, इस बात को याद रखिएगा। लेकिन तीसरी बात जो हम करेंगे वो दूसरी मौत है। केड़ी? हाँ, पहली नहीं, दूजी। अच्छा, दूजी ज्यादा खतरनाक है, दूसरी ज्यादा खतरनाक है। 11वीं आयत में लिखा हुआ है, मुकाशवा 2 बाब 11 आयत, पढ़िएगा जरा। जिसके कान हो वो सुने हाँ, कि रूह कलीसियाओं से क्या फरमाता है। कौन फरमाता है? जिसके कान हो वो सुने। किदे किदे कान ने? हाँ, शुक्र है 2-2 दिते, शुक्र
शुक्र है खुदा ताकि दोवां पासों सुनिए कई ने इधरों सुनते ने किधरे इधरों सुनी तो इधरों कट दे हैं चल इधरों सुनिया कर इधरों कट दिया कर भी गल है ना हाँ चल चल दिल ते ना लिया कर इधरों सुनिया करते इधरों हाँ ये भी मुहावरे चलते रहते लेकिन खुदा की कलाम नहीं निकाल बात हाँ कलाम की बात ना निकालना ये ना कि तू इधरों सुने तो इधरों कट देना ये इधरों भी सुनते ये इथों थले दिल च उतर जानी चाहिए हालेलुया बाहर ना कटी कलाम कहता है तेरा कलाम मेरे कदमों के लिए चिराग और मेरी राह के लिए रोशनी हालेलुया मैंने तेरे कलाम को कहाँ रख लिया दिल में रख लिया है ताकि तेरे खिलाफ गुनाह ये दोनों पासों सुनते अंदर दिल च ले जा ताकि गुनाह ना अंदर आए हालेलुया सिर्फ कलाम ही रहे अंदर हालेलुया पढ़ेंगे इसको जरा जो गालिब आए हाँ गालिब आए उसको दूसरी मौत से नुकसान ना पहुंचेगा हाँ दूसरी मौत कौन सी दूसरी मौत अच्छा फिर पहली केड़ी है जी हाँ पहली जिस्मानी जो हम मरेंगे सारी मरेंगे लेकिन दूसरी इससे ज्यादा खतरनाक है जो गालिब आए मसीह ने कहा उस पर दूसरी मौत का इख्तियार नहीं है हालेलुया क्या जबरदस्त बात है दूसरी मौत का इख्तियार नहीं यानी वो इस बदन से जब निकलेगा सीधा आसमान की बादशाही में जाएगा आमीन वो उस तरफ नहीं जाएगा जहां आग और गंधक की झील है मुकाशवा की किताब 20वां बाब 6ठी आयत खुदा का कलाम फरमाता है मुबारक और मुकद्दस वो हैं जो पहली क़यामत में शरीक हों ऐसों पर दूसरी मौत का कुछ इख्तियार नहीं बल्कि वो खुदा और मसीह के कायन होंगे और उसके साथ 1000 वर्ष तक बादशाही करेंगे हालेलुया जो रूहानी तौर पर जिंदा रहेंगे वो मसीह के साथ बादशाही भी करेंगे जो जिस्मानी भी मर गया रूहानी भी मर गया वो आग और गंधक की झील में डाला जाएगा एक केड़ा बंदा दोवीं मौता मरेगा एक दफा मैंने पहले भी बताया था जो एक बार पैदा हुआ वो 2 बार मरेगा और जो 2 बार पैदा हुआ वो 1 बार मरेगा हालेलुया हालेलुया एक जिस्मानी पैदाइश जो हमारी माँ बाप की तरफ से एक रूहानी पैदाइश जो खुदा की तरफ से हमें दी जाती है हम नए सिरे से पैदा होते हैं हालेलुया और जो नए सिरे से पैदा होता है इसका मतलब है वो 2 बार पैदा हो चुका वो जब वो जमीन से जाएगा आसमान की बादशाही में चला जाएगा आमीन आमीन लेकिन जो एक ही बार पैदा हुआ है जिस्मानी है वो कहाँ जाएगा हाँ जिस्म के काम को हलाक करने वाले हैं हलाकत में चला जाएगा आग और गंधक की झील नीचे लिखा हुआ है मुकाशवा की किताब 21 बाब 8 आयत मगर बुज़दिलों और बेईमानों बुज़दिलों और हाँ बुज़दिलों का हिस्सा भी नहीं है बादशाही में जो बुज़दिल है ना खिदमत में जो बुज़दिल है इस बात को याद रखिएगा जो खिदमत में बुज़दिल है ना उनका हिस्सा आसमान की बादशाही में नहीं है लोग अक्सर कहते रहते हैं श्री जिला में हमने मीटिंग करनी थी वो कहते हैं इच्छे ना करियो एंज हो जाएगा उंज हो जाएगा मैं कहता तुसी करो कुछ भी नहीं होएगा होगा तो फिर देखी जाएगी लेकिन कुछ हुआ लेकिन जब खुदा आपके साथ होता है कलाम फरमाता है वो आपके दुश्मनों को भी आपका दोस्त बना देता है हालेलुया तो इसलिए जो खिदमत में बुज़दिल है बुज़दिल का हिस्सा भी नहीं है आसमान की बादशाही वो आग और गंधक की झील में जाएगा जो खिदमत गुजार बुज़दिल है इस बात को याद रखिए जी बुज़दिलों बेईमानों गनौने लोगों और खूनियों का हरामकारों का और जादूगरों का और बुत परस्तों का और सब झूठों का हिस्सा आग और गंधक से जलने वाली झील में होगा ये दूसरी मौत है कौन सी मौत है जो आग और गंधक की झील में डाले जाएंगे ये कौन सी मौत है हाँ दूसरी मौत है इससे पहले कि फरिश्ते उठाएं और आपकी गंधक की झील में ले जाएं रात को ये मैंने बात बताई उठाए दोनों ही जाएंगे उठाए गुनाहगार भी जाएगा और ईमानदार भी जाएगा लेकिन फर्क कहाँ होगा फरिश्ते चुक के ले जाएंगे आग और गंधक की झील में डालेंगे ईमानदार जब उठाए जाएंगे तो सीधा आसमान की बादशाही में चले जाएंगे हालेलुया चुक के दो भी जाएंगे लेकिन फरिश्ते उठाकर आग और गंधक की झील दूसरी मौत में डालेंगे लेकिन ईमानदार जिस्मानी मौत मरेगा और वो सीधा आसमान की बादशाही में जाएगा हालेलुया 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 तो इसलिए इस बात पर गौर करें कि आज स्मरना की कलीसिया हमें क्या पैगाम देती है ये 3 बातें हमेशा याद रखिएगा कौन कौन सी की हमने जी मैं तेरी गरीबी को जानता हूँ मगर तू ईमान में दौलतमंद है तो ईमान में दूसरी बात
जिंदगी का ताज दूंगा अगर वफादार रहेगा तो है, अगर वफादार रहेगा तो मिलेगा, अगर वफादार नहीं कुछ 6 महीने साल 2 साल काट के अगर तू गायब हो गए फिर नहीं। अगर वफादार रहेगा जान देने तक, कब तक, कब तक, हाँ जदों तक साह निकल नहीं जाता, ये उदों की गल हुई है। अगर जान देने तक वफादार रहेगा तो जिंदगी का ताज दूंगा। आमीन। ये नहीं कि बपतिस्मा ले ले तो हूँ क्योंकि मैं जो मर्जी करता ना मैं तो निजात पा गया वहाँ, गिरजे जावा या ना वहाँ निजाते पाई है ना, दुआ करा या ना करा, कलाम पढ़ा या ना पढ़ा, निजाते पाई है। ऐसा शख्स कभी भी जिंदगी का ताज हासिल नहीं कर सकता। ये उसकी गलत फहमी है कि जो बोले मेरी मर्जी में जावा या ना जावा। नहीं, आप आग और गंदक की झील में जाएंगे, इत्थे आ या ना उथे फरिश्ते तेनू ले जाएंगे आपकी। ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इस बात को याद रखिएगा जी। तीसरी बात क्या थी जी? हाँ, दूसरी मौत का कैसे लोगों पर इख्तियार नहीं होगा जी? कैसे लोगों पर जो वफादारी से चलते हैं, जो गालिब आते हैं, जो मसीह को कबूल करते हैं, निजात पाते हैं, ऐसे लोग, उन पर दूसरी मौत का इख्तियार नहीं होगा। हालेलुया। खुदावंद इस कलाम के वसीला से हम सबको बरकत दें। आए अपने कदमों पर खड़े, प्रेज़ द लॉर्ड। हालेलुया। आए अपनी आंखों को बंद करेंगे, सरों को झुकाएंगे। हालेलुया। दुआ करेंगे। आए अपने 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 लिए दुआ करें। हालेलुया। थैंक यू होली स्पिरिट, थैंक यू लॉर्ड, थैंक यू जीसस। खुदावंद तेरी शुक्रगुजारी, तेरी शुक्रगुजारी, तेरी शुक्रगुजारी। खुदावंद तेरी सताइश करते हैं, खुदा तेरी हम करते हैं, खुदा तेरे नाम को इज्जत और जलाल देते हैं। आए खुदावंद आज की सुबह के लिए, आज के वक्त के लिए, जिंदगी बख्श कलाम के लिए जो आज खुदा पाक खुदा तूने मुझे दिया, अब तेरा शुक्र अदा कर। खुदावंद आज की सुबह के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, आज के सारे कामों के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं, आज की सारी इबादत के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। इबादत के शुरू से लेकर आखिर तक तू हमारा मददगार रहा, तेरा शुक्र अदा करते हैं। कलाम के हिस्सा में तूने मदद की, आज का कलाम जो सुनाया गया है 100 गुना फल लाए और तेरा जलाल तेरी कुदरत सा है। हालेलुया, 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 हालेलुया। थैंक यू जीसस, थैंक यू लॉर्ड। रबो रोसे के तेरे बे इशारा बाबा, हम तेरा शुक्र अदा करते हैं, हम तेरी सताइश करते हैं, हम तेरे नाम को जलाल देते हैं। जान देने तक वफादार रहने की तौफीक देना खुदावंद, ताकि हम जिंदगी का ताज हासिल कर सकें। हम तेरा शुक्र, तेरी तारीफ, तेरी तमजीद खुदावंद। आज का कलाम जो सुनाया गया 100 गुना फल लाए, और खुदावंद तेरे लोग जो तेरे नाम से कहलाते हैं, खुदावंद यीशु के नाम में बरकत पाए, और खुदावंद ये जिंदगी कलाम जिंदगियों में जड़ पकड़े और तेरे नाम को इज्जत और जलाल मिले। एक एक बेटे पर, एक एक बेटी पर तेरी बरकत चाहते हैं। ब्लेस करना और बरकत देना खुदावंद यीशु मसीह के नाम में, आमीन। खुदावंद आप सबको बरकत दें। आए अपनी जगह पर तशरीफ रखें।